वापस हुआ तो यूथियों ने फिर एक दफा वही काम किया जो हर दफा करते हैं, मठियाई खाने में जल्दबाजी। और फिर वो बहाना ढूंढते हैं, मठियाई निकलनी कितों है, और फिर हो जाते हैं लेट, और फिर जहां से निकलती है वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं। मिठाइयां खा ली, शोर शुरू कर दिया, केस खारिज हो गया, दरखास्त गुजार भाग गया, और कप्तान एक दफा फिर सुरखरू हो गया। कप्तान का निकाह सही तरीक से होया सी, एवें रोला पाया सी कि खान ने इद्दत च काम पाया है। लेकिन यूथियों को अंदाजा नहीं था कि दरखास्त वापस करवाने वाले कौन थे। आजकल वो दिन नहीं कि फिक्स मैच करके मिठाई खा लें भाई, वक्त बदल चुका है। अब उन्हें सरप्राइज मिलने का जो जमाना है ना, वो आ चुका हुआ है। सिर्फ 24 घंटे के बाद उनको वो सरप्राइज मिला, और खान को भी वो सरप्राइज मिला। खान अंदर हाथ लगा लगा कर देख रहा है, और यूथिये बाहर एक दूसरे का मुंह देख रहे हैं कि मठियाई का की करना है। खैर, तो फिर आज सरप्राइज दिया खाबर मानिका ने। खाबर मानिका के इंटरव्यू के बाद एक ही चीज ऐसी थी जो इमरान खान को कानूनी तौर पर डैमेज कर सकती थी, वो तलाक, इद्दत और इमरान खान से बुशरा बीबी के निकाह की तारीख। क्योंकि देखें, मॉरली तो इमरान खान को फर्क पड़ना कोई नहीं कि निकाह से पहले जो है वो बुशरा बीबी इमरान खान साहब के साथ रह रही थी, वो अकेली बनी गाला आगे रह रही थी। इमरान खान साहब रात के वक्त उनके पास वहां पर रहते थे, हालांकि वो निकाह में थी खाबर मानिके का। इन चीजों से तो कोई फर्क नहीं पड़ना, क्योंकि इस चीजों की तो लिस्ट इतनी लंबी है कि इमरान खान की उस लिस्ट में पता नहीं इमरान खान खुद कितने नाम गिनवाते हैं। और यूथियों को तो ये चीज, यूथी तो कहते हैं जी साड़ी बहन है ना, कहा कर लवे या मानल कर लवे, उनको क्या फर्क पड़ता है। तो इन चीजों से तो मोरली फर्क पड़ना को नहीं था, कानूनी तौर पे क्या फर्क पड़ सकता था या क्या हो सकता था, वो एक ही चीज उस इंटरव्यू में नजर आती थी, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अब इद्दत में निकाह और घर उजाड़ने का केस खावर मानिका ने फाइल कर दिया है। खावर फरीद मानिका ने आज इस्लामाबाद की सिविल अदालत में इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ दुराने इद्दत के निकाह का मुकदमा दायर कर दिया है। वाज़ा रहे, इमरान खान ने अपने कारकुनों को बताया हुआ था कि हमारा निकाह 16 फरवरी को हुआ था, लेकिन असल हकायक अब सामने आए हैं। निकाह 1 जनवरी को इद्दत के दौरान हुआ था। निकाह इद्दत के दौरान हुआ था कि हाला इमरान खान साहब ने बताया था कि हमारा निकाह 16 फरवरी को है, लेकिन असल बात ये नहीं है। असल बात यह है कि 1 जनवरी को कम से कम 6 से 8 हफ्ते पहले निकाह हुआ था। खाबर मानिका ने लिखा है कि इमरान खान और बुशरा बीबी का ये चक्कर 2014 के धरने से 2017 तक चलने के बावजूद भी मैं सुलह सफाई से मसला हल करने की कोशिश करता रहा। जाहिर है अपनी बीवी के साथ सुलह सफाई से मसला हल करने का रहता है, लेकिन क्योंकि बुशरा बीबी जो है वो निकाह में थी खाबर मानी का, और वो तारीखें जो है भुगत रही थी, या वो डेटें जो हैं, या वो जो भी कहना है वो कर रही थी इमरान खान साहब के साथ। तो पुराने वाला हस्बैंड क्या कर रहा था, वो कह रहा था कि मेरी बीवी बाज आ जाए और ये काम छोड़ दे, लेकिन बीवी ने पहले से ऑलरेडी प्लान बनाया हुआ था कि मैंने मौजूदा बंदा जिसके साथ मेरा निकाह है इसको छोड़ना है और फलां बंदे के साथ निकाह करना है। वजह दौलत थी और कोई भी नहीं थी, सिवाय दौलत के और क्या हो सकता है कि इमरान खान की सूरत में उसको वजारत उज़्मा नजर आ रही थी, और वो अरबों खरबों नजर आ रहे थे जिसके लिए ये सारा कुछ कर रही थी। लेकिन बिलाखिर नवंबर 2017 में अधूरे दिल के साथ इस गर्ज से तलाक दी कि बुशरा बीबी इसे संजीदा लेगी और मेरी वालदा की मुदाखलत से मैं इद्दत के दौरान फिर मुसाहलत कर लूंगा। लेकिन बुशरा बीबी ने इद्दत के दौरान ही इमरान खान से निकाह कर लिया। अब खाबर मानी का कह रहे हैं कि मैंने निकाह ये एक जो काम किया था जिसे आप कहते हैं कि तलाक देने वाला, मेरा मकसद ये था कि अगर मैं तलाक दूंगा तो वालदा और खानदान इसमें दोबारा वापस आएंगे और हम इद्दत में दोबारा रजू कर लेंगे, तो हमारा जो किसी तरह सिलसिला चलता रहेगा। आप एक तरह से ये भी कह सकते हैं कि मानिका साहब ने उसको डराने के लिए या ये एक थ्रेट के तौर पर इस्तेमाल किया कि इसके दौरान दोबारा फिर सुलह स्थायी हो जाएगी। लेकिन उन्होंने इद्दत के दौरान जाकर बजाय कि खाबर मानिका से दोबारा निकाह करने के या खाबर मानिका से रजू करने के, वो चली गई जाके इमरान खान साहब से और उनके निकाह कर लिया। खैर, मानिका साहब फरमाते हैं कि हमने 1989 से हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। इमरान खान पीरी मुरीदी की आड़ में हमारी जिंदगी में दाखिल हुआ। यहूदी लाबी से मजबूत तल्लक रखने वाली मेरी साली मरियम ने बुशरा बीबी को इमरान खान से मुतारफ करवाया। सबसे दिलचस्प अमर यह है कि खाबर मानिका ने जज के सामने आज बयान हल्फी भी दिया है। केस की अगली तारीख भी 28 नवंबर की तय पा गई है। खाबर मानिका जिन 3 गवाहों को पेश करेगा, इनमें बड़े तगड़े गवाह हैं और शुरू से गवाह हैं, और ये गवाहियां दे रहे हैं कि ये सारे के सारा जो ड्रामा है इद्दत में हुआ है। इनमें मुफ्ती सईद, आउन चौधरी, मोहम्मद लतीफ के बयानात रिकॉर्ड हो गए हैं। मोहम्मद लतीफ का बड़ा दिलचस्प किरदार है, ये मुलाजिम है जी। जी हाँ, लतीफ वही खाबर मानिका का नौकर है जिसने इमरान खान को चपेड़े मारकर और गिरेबान से पकड़कर खाबर का मानी के बेडरूम से बाहर निकाला था।
آپ کو یاد ہوگا خاور مانیکا نے انٹرویو میں بتایا تھا کہ عمران خان جب میری غیر موجودگی میں گھر آیا تو اپنے نوکر کو فون کر کے میں نے دھکے مروا کر عمران خان کو گھر سے نکلوایا تھا. جی وہی نوکر لطیف اب دوبارہ منظر عام پر آ گیا ہے. خاور مانیکا کی کمپلین میں عمران خان اور بشرا بی بی کی 1 جنوری 2018 کے نکاح کی کاپی بھی منسلک کر دی گئی ہے کہ 1989 میں نکاح ہوا تھا اور اب جو طلاق دینے والا ہے اور وہ جو طلاق دی تھی اس کے اوپر تاریخ بھی لکھی ہوئی ہے اور وہ ڈاکومنٹ محفوظ ہیں جس کے بارے میں خاور مانیکا صاحب نے کہا تھا کہ گوگی کی مجھے کال آئی تھی کہ آپ اس تاریخ کو چینج کر دیں کیونکہ ادھر بڑی اگ لگی ہوئی ہے خان صاحب نے نکاح کرنے دی. جہاں سے آپ 3 سال سے چل رہے تھے چلا لیتے 3 سال سے 2 مہینے اور چلا لیتے کیا پرابلم تھا. لیکن کیونکہ وہ ارشد پرویز صاحب ہمارے دوست بتاتے ہیں کہ اصل رولا جو ہے نا وہ خوش کرنا تھا ان طاقتوں کو جو گناہ والی ہوتی ہیں اور اس سے پھر وہ سارا کچھ جو اچیو کیا جاتا ہے وہ جادو ٹونے اور whatever شیطان وہ ایک لمبی بحث ہے میری سمجھ نہیں آتی ارشد پرویز صاحب دی لیکن وہ کی بات بہت بڑی ہے. وہ یہ ہمارے ثابت کر کے بتاتے ہیں کہ یہ جان بوجھ کر کیا گیا تھا نکاح عدت میں شیطان کو خوش کرنے کے لیے. خیر اچھا جی خاور مانیکا کی کمپلین میں عمران خان اور بشرا بی بی کی 1 جنوری 2018 کے نکاح کی کاپی بھی منسلک کی گئی ہے. خاور مانیکا نے اپنی درخواست میں بیڈ روم کی کچھ پرائیویٹ باتیں بھی لکھی جو بتانا مناسب نہیں ہے. وہی ہیں کہ زلفی بخاری اور عمران خان اکیلے بھی آیا کرتے تھے. خیر شرمناک حقیقت ہے کہ ملک چند رنگیلوں کے ہاتھ چڑھ گیا تھا. وہ تو میرے خیال میں اب دوبارہ رپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے رنگیلے کے کیا کیا کارنامے. اب یہ ہوگا کہ عمران خان اور بشرا بی بی پر عدت کی نکاح کی حد لگ جائے گی جیل ہوگی اور نہ اہلی بھی ہوگی. یعنی عمران خان ایک اور کیس میں نہل ہو جائے گا. ممکن ہے پنکی پینی بھی خاور مانیکا کرارے جواب دے دے اور انٹرویو کی شکل میں بھی دے سکتی ہے عدت میں عدالت میں بھی جمع کروا سکتی ہے. مطلب کہ اب جو اس کے جو جواب ہے وہ کون دے گا. اس کا جواب یا تو عمران خان دے گا وہ جیل میں ہے یا پھر خاور مانی کا جواب دینے کے لیے سامنے آئیں گی بشرا بی بی اور جب بشرا بی بی آئیں گی تو ریکارڈ کا حصہ بن جائے گا. پھر بشرا بی بی کو ثابت کرنا پڑے گا کہ خاور مانی کا جھوٹ بول رہا ہے اور اس نے یہ جو کیس کیا ہے یہ سارے کا سارا جھوٹ ہے تو اس کو ثابت کرنے کے لیے پھر بشرا بی بی کو میدان میں آنا پڑے گا یا پھر وہ جو خاور مانی کا کہہ رہا ہے وہ سارا کچھ ٹھیک ہے. خیر آگے چلتے ہیں. القادر ٹرسٹ یعنی 190 ملین پاؤنڈ والے کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے. جب سے سپریم کورٹ نے ملک ریاض کے پیسے سندھ حکومت کے اکاؤنٹ میں جمع کرنے کا آرڈر جاری کیا ہے نیب کے خلاف کیس مضبوط ہو گیا ہے. نیب کے مطابق سپریم کورٹ کے فیصلے کی وجہ سے عمران خان نے جو اقدامات کیے تھے وہ کالعدم ہو گئے ہیں اور اس طرح ثابت ہوا ہے کہ این سی اے کی جانب سے پاکستان بھیجی گئی 190 ملین پاؤنڈ کی رقم دراصل ریاست پاکستان کی ملکیت تھی. عمران خان کی حکومت نے کابینہ کے متنازع فیصلے کے بعد یہ رقم قومی خزانے میں جمع کرانے کے بجائے بیریا ٹاؤن کی جانب سے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دی اور فی الوقت نیب جیل میں قید چیئرمین پی ٹی آئی سے اسی کیس میں گفتگو کر رہی ہے پوچھ تاچھ کر رہی ہے انکوائری کر رہی ہے کہ خان صاحب تو یہ کی تھا اس ٹائم. نیب کا کہنا ہے کہ جاری تحقیقات کے بعد نیب احتساب عدالت میں عمران خان اور دیگر کے خلاف کیسز دائر کرے گا جو حتمی مراحل میں ہیں. یہ بڑی خبر ہے. جلد عمران خان کے خلاف نیب ریفرنس فائل کرنے والا ہے یعنی ایک اور کیس عمران خان کو سزا ہونے کے قریب لے کے جا رہا ہے اور اس سے عمران خان کا بچنا ناممکن اس لیے ہے کہ یہ سارا کچھ دیکھیں یہ بہت ساری چیزیں ہیں نا. اب یہ جو پرانا زمانہ نہیں ہے کہ فلاں یہ ہوا تھا ٹھیک بحث لے لیا تے ثبوت کو نہیں تھے انگلینڈ چلا لیا نہیں یہ سارا کچھ ہے. دیکھیں وہ جو کیبنٹ تھی نا جس میں ایک خالی بلنک بغیر کسی جو لفافہ بند تھا اور اس کو کھولا بھی نہیں گیا تھا اور کہا تھا جی پاس کر دیں بہت بڑا ثبوت ہے. وہ پوری کی پوری کیبنٹ آگے گوائیاں دے گی. پھر ملک ریاض کے بحری اس میں یہ پیسے جانے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں اور سپریم کورٹ کو جرمانہ ادا کرنا ہے مطلب یہ ایک پوری گیم ہے. پھر وہ انگوٹھیاں پھر وہ ہیرے پھر وہ جوہرات پھر ملک ریاض نے جو ایک ایک ٹکا دیا ہوگا بشرا بی بی کو اور اس کی اولاد کو پھر ان کے لیے جو کیا ہوگا وہ سارا ریکارڈڈ ہوگا. ملک ریاض بغیر ریکارڈ کے کوئی کام کرتا ہی نہیں ہے تو یہاں پر ملک ریاض کہاں چھوڑنے والا ہے. تو دیکھیے آنے والے وقت میں ان میں آپ کو بہت ٹکامی کر کے جو ہے وہ جو چیزیں ہیں وہ نظر آنے والی ہے. آصف علی زرداری نے بھی پارٹی کو مکمل طور پر کنٹرول میں لے لیا ہے. بلاول کی مکمل چھٹی ہو گئی ہے یعنی اختیارات زرداری نے سنبھال لیے ہیں. بلاول کا موقف تھا کہ سولو فلائٹ لینی ہے لیکن زرداری سب کے ساتھ مل کر چلنا چاہتا ہے. اسی لیے زرداری نے ہنگامی طور پر آج دیگر سیاسی جماعتوں سے مذاکرات اور بات چیت کے لیے کمیٹیاں تشکیل دے دی ہیں. پنجاب اور کے پی میں نیر حسین بخاری قمر زمار قائرہ فیصل کریم کنڈی محمد علی باچا اور ساجد توری سمیت سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کریں گے. سندھ میں سید غنی سید ناصر شاہ دیگر پارٹیوں کے ساتھ مذاکرات کریں گے. بلوچستان میں چنگیز خان جمالی روزی کاکڑ اور صابر علی بلوچ دیگر جماعتوں سے مذاکرات کریں گے. زرداری کا رویہ بتا رہا ہے کہ وہ ملک کو مسائل کو سمجھتے ہیں بحرانوں سے نکالنے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں
बहरहाल बिलावल अभी तक दुबई में नाराज बैठा है अम्मा की डीपी लगाकर। मैं आपको ये सारी बातों में एक बात बताऊं एंड पे, आसिफ अली जरदारी ने ना मैसेज दिया है, शट दिया है। आसिफ अली जरदारी को पहले मैसेज आया कि तुम ही इंसान बनते, पुतन को भी इंसान बन जाए, मुल्क को आगे ठीक लेके चलना है। ये तुम लोगों के ड्रामे से हम अपने मुल्क को पहले बड़े नुकसान पहुंचा चुके हैं और हमने मजीद कोई गलती नहीं करनी। पुत्तों ने भी समझा ला ते खुद भी समझ जा, तेनों असी दसने पे हैं, तेरे को कोई चॉइस होर नहीं है। और ये वो मैसेज है जो आसिफ अली जरदारी को गया है, और आसिफ अली जरदारी ने आके टीवी पे बैठ के अपने बेटे को दिया और अपनी पार्टी को दिया है। बस मैं ज्यादा लंबी बात, मेरे पास जो मतलब है बस वो यही है कि मैंने आपको इसमें से बाकी सारी आप निकाल लें। अड्डा चंगा नहीं, आसिफ अली जरदारी आप पे सीधा हो जावे। खैर, आखिर में मियां नवाज शरीफ की सियालकोट के तकरीर पर बात कर लेते हैं। उन्होंने आज एक मेच्योर तरीन लीडर के लहजे में वो तमाम बातें कह दी जो बयानिया इनका पहले दिन सा था। उन्होंने कहा कि जहां आए दिन वजीर आजम बदलते हैं, झूठे मुकदमात और सजाएं होती हैं, वो मुल्क कैसे चलेगा? ऐसे तो घर नहीं चलता, आप मुल्क कैसे चलाने लगे हैं? अब अगर हमने न सीखा तो इलामा इकबाल ने कहा था कि तुम्हारी दास्तान ना होगी दास्तानों में, कि अभी भी अगर हमने नहीं सीखा ना कि ये बार बार मतलब मतलब कि आप बार बार निकालते रहेंगे और बार बार ये चीजें जो हैं वो करते रहेंगे, तो फिर आपका निशान नहीं होगा ना फिर दास्तानों में, क्योंकि आप हरकतें ही ऐसी कर रहे हैं। नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की तरक्की ना होने की वजह बताते हुए कहा, मेरी हुकूमतों से ज्यादा मेरी जेलों और मुल्क बदरी की जो मुद्दत है वो लंबी है, बट मैंने हिम्मत नहीं हारी। ये बहुत बड़ी बात है। देखें, आप हुकूमत में 8 साल में रहे हो और जेलों में और जो दियारे गैर में है वो 12 साल रहे हो, तो फिर कौन से आपने कारकर्दगी कर लिया क्या आपने? लेकिन इसके बावजूद मियां साहब ने जो किया वो आपके सामने है, वो अब आपको भी पता है। उन्होंने साजिश करने वालों को कहा कि आप हमें तो आप आंखें बंद करके निकालते हो, लेकिन नवाज शरीफ को निकाल कर लाते किसको हो? और ऐसे बंदे को लाते हो जिसको गालियां देने के सिवा कुछ नहीं आता। जब बोलता है गालियां देता है, दिल जख्मी होने के साथ अफसोस भी हुआ कि हम क्या बनने जा रहे हैं और हमें क्या बना दिया गया है। आखिर में उन्होंने एक बहादुर लीडर का सबूत दिया और कहा हम इस मुल्क को रिपेयर करेंगे। हाँ जी, जोड़ा बेड़ा गर्क इदा करता सी इन्हें दोबारा फिर ठीक करांगे। ऐसे लोगों के हाथ मुल्क नहीं जाने देंगे। हमारे साथ जुल्म हुआ है, जो हुआ सो हुआ, लेकिन पाकिस्तान के मुफाद के खिलाफ कोई काम ना पहले किया है ना करेंगे। आखिर में इतनी बात कहूँ, कायद ने 2 लफ्जों में बात मुका दी है। जब उन्होंने कहा ना कि आप फिक्र ना करें, तो इसका मतलब है कि कायद ने खुद फिक्र ले ली है। अब मेरा भी आपसे ये कहना है कि आप 8 फरवरी को बाहर जाएं, वोट डालें और कायद के हाथ मजबूत करें, नवाज शरीफ के हाथ मजबूत करें और फिक्र ना करें, क्योंकि फिक्र करने का जो है वो मियाँ साहब ने कह दिया कि फिक्र हम करेंगे। आप सिर्फ 8 फरवरी को आएं, पहरा दें, अपना वोट भी डालें और उसका पहरा भी दें, बाकी सारा काम हम देख लेंगे। और जो कायद कहता है वो करके दिखाता है। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें, इजाजत दें। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। और आज की तकरीर मियाँ नवाज शरीफ साहब की, क्या वो तमाम बातें नहीं कह दी जो वोट को इज्जत दो बयानिया में कहते थे? अगर कह दी हैं तो मुझे हाँ में जवाब दे दें। अपना ख्याल